प्रोग्राम फोर साइड के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेजबान समीन नवाज। कौमी असम्बली और सेनेट में 26वीं आईनी तरमीम का बिल 2/3 अक्सरियत से मंजूर हो चुका है। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर हफ्तों से जारी अगर मगर क्योंकि और चुनाचे की गर्दान और वसवसों की गर्द बैठती दिखाई दे रही है। 26वीं आईनी तरमीम के नुकात पर सियासी जमातों के इत्तेफाक से लेकर मंजूरी तक तकरीबन 2 माह के अरसे में सियासतदानों की मुलाकातें, तजावीज़, इख्तिलाफात, पार्लिमानी कमेटी की तश्कील, मुसव्वदे, रूट न मनाना, ये सब कुछ शह सुर्खियों में ज़ेर बहस रहा। ताहम अब तरमीम की मंजूरी के बाद ये बहस जारी है कि इस तमाम तर अमल से हुकूमत और अपोजिशन जमातें सियासी तौर पर क्या हासिल कर पाईं। इस आईनी तरमीम के लिए होने वाली बैठकों में पार्लिमान की सभी जमातें पेश दिखाई दी, मगर यहाँ ये सवाल भी अहम है कि इस तमाम तर हलचल के दौरान सियासी तौर पर किसके हाथ क्या आया, हुकूमत को कितना समझौता करना पड़ा और अपोजिशन में रहते हुए कौन सबका मंजूर नजर रहा। इन्हीं तमाम तर मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से सीनियर तज्ज़ियाकार जावेद राना, जिनसे गुफ्तगू का आगाज करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम फोर साइट में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। इस्लामाबाद से सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जावेद राना हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जावेद साहब, ये बताइए कि 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद पाकिस्तान की सियासी जमातों में किस किस्म की तब्दीली नजर आती है, हुकूमत की क्या पोजीशन है और अपोजिशन पर इसके क्या असरात देखते हैं? देखिए, इसमें इस तरमीम करने का बुनियादी तौर पर मकसद ये था कि जो दो बड़े प्लेयर हैं, हमारी फौजी जर्नैल है और दूसरी जो है हुकूमत पाकिस्तान, जो मौजूदा हुकूमत है, अच्छी है बुरी है, लेकिन दैट इज व्हाट इट इज। तो इनको सबसे बड़ा खौफ ये था कि चूंकि जो इलेक्शन में धांधली हुई है उसका स्केल बहुत बड़ा है। धांधली की बजाय मेरा ख्याल एग्जैक्ट वर्ड ये होगा कि ये फोर्जरी हुई, डॉक्यूमेंट्स को टेम्पर किया गया है, फोर्ज किया गया है, जाली डॉक्यूमेंट्स बनाए गए हैं कि इनके कैंडिडेट्स जीतते हैं। जो पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर, वो इंडिकेट करता है कि 2/3 के लगभग जो है पीटीआई जीत चुकी थी। अब उन इलेक्शन रिजल्ट्स को चेंज किया गया और उसकी टेम्परिंग और उसकी एविडेंस बहुत ज्यादा क्लियर है, यानी कि वो अंधे को भी नजर आ रहा है कि ये एक्चुअली फोर्जरी हुई है। मैनिपुलेशंस इलेक्शन के अंदर बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। इलेक्शन कमीशन भी इसमें फंस रहा है, इलेक्शन के और हुकूमत तो जाहिर है वो भी फंसी हुई है। तो जो अभी तक पिटीशन गई है हाई कोर्ट के अंदर, उसको हुकूमत ने पहला काम ये किया कि इलेक्शन लॉ चेंज कर दी ताकि रिटायर्ड जजेस को लाया जाए और वो अपनी पसंद के फैसले कोई टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ले लें। अच्छा, उससे भी काम बनता हुआ नजर नहीं आया। फिर अब इन्होंने जो 26 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की है उसके अंदर बहुत ज्यादा फ्लॉज हैं। पहली बात, लीगल फ्लॉज ये है कि जो सेनेट है वो पूरा हाउस मुकम्मल ही नहीं, उसमें केपी के इलेक्शन नहीं हुए, उन ग्राउंड के ऊपर भी चैलेंज हो जाएगी। तो ये सूनर लेटर ये चैलेंज हो जाएगी और मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को इसको नॉक डाउन करना पड़ेगा। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये है कि मेरा ख्याल दुनिया की तारीख में शायद पहली दफा मैंने तो कभी सुना नहीं है कि हुकूमत वक्त ने इतनी बड़ी मैनिपुलेशंस कर दी है। अगर उस लॉ के तहत कि हुकूमत खुद डिसाइड करेगी कि कौन सा जज किस बेंच में बैठेगा सुप्रीम कोर्ट के जो आईनी मुकदमात हो। और पहली बात यह कि सुप्रीम कोर्ट पहले ही एक आईनी अदालत थी, उसमें जो भी केस जाता है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन ग्राउंड्स होते हैं। एक तो उसकी अपील की जुरिसडिक्शन है, दूसरी उसकी कॉन्स्टिट्यूशन की जुरिसडिक्शन है, लेकिन ये दोनों मिक्सअप। अब वहां पे कुछ 17 से अभी 23 के लगभग इन्होंने जज जो है भर्ती की हुई है, कुछ रिटायर्ड लोग भी लेकर जजेस को इन्होंने लेकर आ गए हैं ताकि इनकी जो पसंदीदा जजेस है उनकी तादाद बढ़ जाए। अब ये चाह ये रहे हैं कि जो जुडिशल काउंसिल है उसमें जो इनके पसंदीदा जजेस हैं उनको उठा के आईनी बेंच बनाया जाए और वो आईनी बेंच बनाकर जो है वो जो पीटीआई को सीटें उनकी दी गई थी जो कि बड़ी जायज तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने सीटें दी थी, उनको वापस किया जाए और फिर दोबारा अमेंडमेंट्स की जाए। और उस अमेंडमेंट्स के अंदर जो है जितने पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े वसी पैमाने पर लोगों को उठाया गया, तो हजारों की तादाद में उठाया गया। अब ये सारी कार्रवाई इससे मिलती जुलती ये करना चाह रही है। अभी भी द गेम इज नॉट ओवर और मजीद ये जो आईनी बेंच बना के वो सीटें दे के उस चक्कर में ये मजीद आईनी तरामीम करना चाह रहे हैं। और जो तरामीम अभी तक हो चुकी है, जो मेरी लीगल अंडरस्टैंडिंग है, उसको अभी ऑपरेशनलाइज नहीं हो सकता। देखें जी, पहला बेंच जो आईनी बनेगा वो कैसे बनेगा, कौन इजलास बुलाएगा, उसमें ऑपरेशनल मैकेनिज्म का भी मसला है।
اور باقی بات یہ کہ جو جسٹس یحییٰ فریدی ہیں وہ بھی اچھے جج ہیں، وہ حکومت کی بات نہیں مانے گا. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ حکومت جو ہے جس چکر میں ان کی تعداد جوڈیشل کمیشن کے اندر زیادہ ہے، انہوں نے سینٹ سے لوگ ڈال دیے ہیں، قومی اسمبلی سے ڈال دیے ہیں. اب پولیٹیکل کنسیڈریشن کی بنیاد کے اوپر جو بینچ بنے گی وہ فیصلہ حکومت کی حق میں دیں گے، تاکہ آئے جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے وہ مقدمات پہلی تو بعد اٹھائی نہ جا سکیں، جو اپیلیں آئیں ان کو بھی مسترد کیا جائے سکے. اس کے لیے ان کو 2 نمبر ججز کی ضرورت ہے. تو یہ اس وقت پاکستان کے اندر آئینی بحران ہے، قانونی بحران ہے، رول آف لا نہ کوئی چیز نہیں ہے. حکومت اپنے آپ کو بچانے کے خوف میں سب کچھ کرنے کے لیے تیار. اوکے جاوید صاحب، اس ترمیم کی منظوری کے بعد یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات میں کمی ممکن ہے، اور شاید آنے والے دنوں میں عمران خان کے حوالے سے بھی یہ مشکلات کچھ کم ہو سکیں، کیونکہ بشرا بی بی کی رہائی ہو یا عمران خان کی دونوں بہنوں کی رہائی ہو، عمران خان سے ملاقات کا سلسلہ ہو، یہ تمام تر تبدیلیاں اس ترمیم کے بعد نظر آئی ہیں. تو کیا ایسا ہی ہے یا پھر یہ صرف اور صرف تاثر قائم کرنے کی کوشش ہے؟ بالکل نہیں. اس کی وجہ یہ کہ دیکھیں جہاں پہ نہ بشرا بی بی کے خلاف کوئی کیس تھا، کوئی اس کی حقیقت نہیں تھی لیگلی اسپیکنگ، میں باقی فیکٹس کی بات نہیں کر رہا. خان صاحب کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے، اس کو زبردستی جو ہے جیل میں رکھا ہوا ہے. ابھی بشرا بی بی کو جو لوکل میڈیا کے اندر خبریں آ رہی ہیں اس لیے ریلیز کیا گیا ہے کہ وہ خان صاحب کو جا کے سمجھیں، علی مین جا کے خان صاحب کو سمجھیں کہ آپ ضد چھوڑ دیں، پاکستان سے باہر چلے جائیں اور اس حکومت کو چل لیں. مسئلہ یہ آ گیا ہے کہ جب بھی نیگوشیشنز ہوں گے کس بنیاد پر؟ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ آئین کے مطابق جو ہے چیزوں کا فیصلہ کریں، قانون کے مطابق فیصلہ کریں. پھر آپ جو الیکشن کمیشن ایک ترمیم ہوگی جس کے تحت یہ ہے کہ اگر نیا جو الیکشن کمیشن آئے گا آپس میں اختلاف ہوگا وہ بن نہیں سکے گا، اور موجودہ جو سیٹ اپ ہے الیکشن کمیشن کا وہ رہے گا، قائم رہے گا. جب آپ لوگوں کو اس لیول پہ سپریس کریں گے جو ایک نیشنل مینڈیٹ ہے ایک پارٹی کو ملا ہوا ہے، تو نیچرلی ریئیکشن ہوگا، پولیٹیکل ڈی اسٹیبلائزیشن رہے گی، لوگوں کا رد عمل آئے گا، لوگ وائلنٹ ہوں گے. اس ملک میں بہت زیادہ بات کی جاتی ہے کہ مے 9 کو پی ٹی آئی نے یہ کیا. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا نواز شریف کی پارٹی نے یہ دھمکیاں نہیں دی تھی کہ کور کمانڈر کے گھروں جو ہے ہم گھراؤ کریں گے، کیونکہ 2018 میں یہ بھی دھاندلی ہوئی تھی، 2018 کا الیکشن تھا اور اس میں 2 کے اسکیل بہت لمیٹڈ تھا لیکن دھاندلی ہوئی تھی. اب 2024 میں آپ نے دھاندلی کی بجائے سیدھی فوجری کر دی ہے کہ اب جو ججز بھی موجودہ ہیں یہ کسی نہ کسی شکل میں کوئی ان کو ریلیف دے سکتے ہیں. لیکن جو عدالتوں سے جنرلی ریلیف ملتا ہے فیو ایکسیپشن، اسلام آباد ہائی کورٹ کے کچھ ججز کے علاوہ، وہ جو ایلیگیشنز ہیں وہ پولیٹیکل کنسیڈریشن کے اوپر بنیاد کرتا ہے اور بیہائنڈ دا سین چیزیں چل رہی ہیں. تو جب لوگوں میں پرسیپشن یہ ہو جائے کہ قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے، ادھر انٹیلیجنس ادارے جو ہیں اس ملک کو چلا رہے ہیں اور اب تو خیر کا رول بہت زیادہ ویزیبل ہے، تو پھر لوگوں کا جو ڈسٹرسٹ آتا ہے سسٹم کے اوپر اس میں لاقانونیت بہت زیادہ بڑھتی ہے. اور جو پولیس ہے وہاں کی وہ ٹی ٹی پی کے ان لوگوں کو پکڑتی ہے جو وہ کہتے ہیں، اب ان کے یہ دعوے اللہ جانتا ہے حقیقت حال کیا ہے، کہ جن کا تعلق جو ہے انٹیلیجنس اداروں کے ساتھ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس ساری جو دہشت گردی ہوتی ہے اس کے پیچھے جو ہے سیاسی مقاصد ہے فوج کے. اب یہ بات حقیقت ہے یا نہیں، لیکن جو سب سے خطرناک بات ہے کہ اب عوام میں آپ کبھی میں چلے جائیں اسی قسم کی بات ہوتی ہے. جب لوگ اس طرح بات کریں گے تمہارے یہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے لیے یہ بات ٹھیک نہیں. اس ملک میں گزشتہ 5-6 سال 20 سے زیادہ پاکستانیوں کو اور بہت سے لوگوں کو ہندوستان عراق کی انٹیلیجنس نے جہاں پہ آ کے جو ہے ٹارگٹ کیا ہے. سکھ جو لوگ تھے جن کی وہاں پہ پنجاب میں پوری موومنٹ چل رہی ہندوستان کے خلاف، انہوں نے یہاں پہ پناہ لی تھی، ان کو مارا گیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت پاکستان کو بڑے اداروں کو they need to focus on their enemy. یہ اپوزیشن کے لوگ یہ ان کے دشمن نہیں ہے. پی ٹی آئی کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ یہ ہے کہ ان کو اقتدار دے دیں. یہ ڈیلیور اس انداز میں نہیں کر سکیں گے. پبلک پرسیپشن جو ہے ان کا، آپ دیکھیں گے پارٹی الیکشن لوز کر جاتی ہے اگر ان کو ہٹایا نہ جاتا. یہ تو انہوں نے شہید بنا دیا نا، فوج نے، جنرل باجوہ نے اس کو شہید بنا دیا. تو ابھی بھی اگر ان کو اقتدار دے دیں
یہ اگر یہ ڈلیور کر جائیں گے گولڈن پاکستان کی اچھی بات ہے، ڈلیور کر کے نہیں کر سکیں گے، ان ساری پارٹیوں کا بشمول پی ٹی آئی ایک ہی علاج ہے، ان کو فری اینڈ فیئر الیکشن دیں، عوام کو ڈیسائیڈ کرنے دیں، جو غلط ہوگا وہ اگلی دفعہ نہیں آ سکے۔ ٹھیک ہے، ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ سے کچھ مزید گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ جاوید رانا ہمارے ساتھ پروگرام میں گفتگو کے لیے موجود ہیں اور ہم بات چیت کر رہے ہیں پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال کیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد۔ جاوید صاحب یہ بتائیے کہ آج ایوان صدر میں 3 بڑوں کی ایک اہم بیٹھک لگی ہے، کیا یہ روٹین کی ملاقات تھی یا پھر اس کے پس منظر کچھ اور بھی ایسی چیزیں ہیں جس کا تذکرہ ہونا ضروری ہے؟ دیکھیں ایک کنجکشر کیا ہوگا ہمیں یہ نہیں پتا کہ کیا انہوں نے ڈسکس کیا ہے۔ پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں اگر آپ چیزوں کو ڈسکس کریں گے اس وقت بڑا ایک ڈیڈ لاک ہے، کیونکہ جس یاہیا فریدی جو ہے وہ ایک بیلنس جج ہے، اور وہ انہوں نے عمران خان کے خلاف ججمنٹ دی تھی کہ اس کو ہائی ٹریزن پہ اس کو چارج کیا جائے، بیکاز جو نو کانفیڈنس موشن ہے اس نے اس کی پارٹی میں کے لوگوں نے انکانسٹیٹیوشنلی بلاک کرنے کی کوشش کی۔ اس ججمنٹ پہ سوال اٹھانا مشکل ہے بیکاز اٹ واز انکانسٹیٹیوشنل۔ اب اس سے آپ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں، اگر حکومت یہ سوچتی ہے کہ جو بھی اینٹی عمران خان جج ہے وہ بہتر ہوگا ان کے لیے، یہ جسٹس یاہیا فریدی اینٹی عمران خان جج نہیں، وہ ایک بیلنس انڈیپینڈنٹ جج ہے۔ جسٹس مسعود علی شاہ ایک انڈیپینڈنٹ جج ہے۔ جسٹس باقی جو بھی ججز ہیں ان کا بھی ٹریک ریکارڈ یہی ہے۔ اکرم منیلا صاحب جو ہیں وہ بھی ایک انڈیپینڈنٹ ججز ہیں، اور یہ سارے لوگ عمران خان کے خلاف فیصلے کرتے ہیں، لیکن دے ہیو ٹو ڈیسائیڈ ایز پر لا۔ اب یہ حکومت یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ جو فیصلہ کے خلاف آئے گا وہ بس پی ٹی آئی کے ججز ہیں۔ دس از اے کمپلیٹ نان سینس۔ جاوید صاحب آخر میں یہ بتا دیجئے گا کہ پاکستان کے سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف کے نشانے پر کیوں ہیں اور کیوں ان پر مسلسل تنقید کا سلسلہ جاری ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں ان ججز جنہوں نے فوجی حکمرانوں کی ذاتی وفاداری کا قوت اٹھایا تھا، ان کے بعد اگر کوئی بدترین جج آیا ہے پاکستان کی تاریخ میں وہ جیسے قاضی فائز عیسیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو واپس دنیا سے نہیں لے جائے گا جب تک اس کے اندر باہر نہ آ جائے، وہ اندر جو سوچتا ہے۔ تو لوگوں کا ایک بڑا غلط خیال تھا کہ یہ اینٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ ایک اچھے فیصلے کرتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو بہت بری طرح ایکسپوز کر دیا۔ اس جج نے جتنا پاکستان کے آئین کو نقصان پہنچایا ہے، اس جج نے جتنا لا کمیونٹی کو پاکستان کے اندر فلوٹ دیا ہے، اس جج نے جتنے اپنے ذاتی معاملات پرسنل غم و غصے کا اظہار اس نے کیا ہے تھرو اس ججمنٹ، مجھے ماضی قریب میں ایسی کوئی مثال نہیں۔ پی ٹی آئی کے خلاف جتنی کی ججمنٹس آئی ہیں ساری فرڈنٹ ججمنٹس ہے۔ میں نے 4 سال سپریم کورٹ کی رپورٹنگ کی ہے، آئی ہیو فیئرلی گڈ آئیڈیا کہ کون سا جج کہاں کھڑا ہوتا ہے۔ یہ آپ ایک حصے کو پڑھیں گے، براڈر پکچر کو نہیں پڑھیں گے۔ وہ یہ چیف جسٹس آف پاکستان تھا، یہ سپریم کورٹ کی عدالت تھی، اس نے پی ٹی آئی کے آئین کے مطابق فیصلہ کیا یا کسی درجے میں قانون کا بھی سہارا لے لیا، لیکن اس کو پاکستان آئین کے تحت فیصلہ کرنا، اس ایک پارٹی کو اس نے بالکل سائڈ لائن کر دیا، اس کا جو ہے بلے کا نشان چھین لیا۔ حالانکہ یہ آئین کے تحت آپ کسی ووٹرز کو جو ہے you could not have declared، اس کے اوپر بائی اینڈ لارج جو لیگل مائنڈز ہے کا کنسنسس ہے، باقی ریٹائرڈ ججز کا بہت سے دوسرے ججز کا بھی اوپینین یہی ہے۔ تو وہ بڑا ظلم کیا پی ٹی آئی کے ساتھ۔ پھر ابھی جتنی بھی جو ٹریبیونلز بنے ہیں الیکشنز کے لیے اس میں ساری ججمنٹ وہ پی ٹی آئی کے خلاف دے رہا ہے اور بالکل 2 نمبر طریقے سے دے رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو جہاں سے پی ٹی آئی جیتی ہوئی تھی، اب انہوں نے ری کاؤنٹنگ کے جو فیصلے کا آرڈر دیا ہے غیر قانونی، قانون اجازت نہیں دیتا۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ الیکشن کمیشن نے کیا کیا ہے، انٹیلیجنس اداروں کے ساتھ مل کے انہوں نے جو بیگز تھے ان کو مبینہ طور پہ کھولا ہے، اس میں ووٹرز کا جو ڈالے گئے ووٹ ہے تناسب چینج کیا اور دوسرے لوگوں کو جتا دیا، اور یہ سارا کام قاضی فائز عیسیٰ نے کیا۔ اور پھر اس ملک میں ہزاروں لوگوں کو پکڑا گیا ہے،
PTI के लोगों को पकड़ा है, इतनी ग्रॉस ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई, उससे कोई नोटिस नहीं है। तो इस पाकिस्तान की तारीख में इसको बदतरीन जज के तौर पर देखा जाएगा। और ये इसने पहले आज से कोई 4 साल 2017 में भी एक फैसला दिया जिसमें लीबिया वाला केस था, नवाज शरीफ को फेवर कर दी, टेक्निकल ग्राउंड के ऊपर नॉक डाउन कर दिया, मीडिया पे पाबंदी लगा दी कि आप सिविल को उस वक्त तक रिपोर्ट नहीं करेंगे जब तक हम जजमेंट न देंगे। तो अपने आप इस जज ने टाउट साबित किया, नून लीग का टाउट साबित किया है, अपने आप को पहले प्रेजेंट किया एज एन एंटी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जज और अपने आप को ऑनेस्ट पोर्ट्रे किया। लेकिन अल्लाह ताला ने जो उसका हाल कर दिया है, मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान की तारीख में उसका नाम स्याह हरूफ में लिखा जाएगा, बदतरीन हरूफ में लिखा जाएगा। इस शख्स ने अभी उस जजमेंट को भी जिसके तहत वोट काउंट नहीं होना था, अगर कोई लोग वोट डाल भी देते, उसकी टाइमिंग देख, अब उसकी लीगल डिबेट पे नहीं जाए, उसको उसने उठाया और उस जजमेंट को सेट असाइड कर दिया जो उसके प्रीवियस बेंच ने की थी। और उसकी देखिए टाइमिंग इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। जजेस हैव टू डिसाइड इट, उनकी जजमेंट का क्या इम्पैक्ट है। उन लोगों को उस जजमेंट की बुनियाद के ऊपर लोगों को घरों से उठाया, उनकी एक औलाद को उठाया गया, बेटे को उठाया गया, उनको मजबूर किया गया कि आप जो है इस आइन की तरमीम जो हो रही है इसकी फेवर में फैसला लें। तो देखिए अब उसको एट द एंड ऑफ द डे ये इतना बड़ा लाइबिलिटी बन गया कि फौज ने इसको अबंडन कर दिया, जजेस हजारों ने भी अबंडन कर दिया कि तो लाइबिलिटी बन चुके हैं। नून लीग को भी इसको अबंडन करना पड़ा कि ये कि बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो चुका है। तो जो आप करेंगे वो भुगतेंगे। ऑब्वियसली आप इक़्तिदार के मजे तो ले सकते हैं, लेकिन लोगों के दिलों में जगह बनाने के लिए आपको अच्छे फैसले करने पड़ते हैं जो मेरिट के ऊपर हो, जो आइन के ऊपर हो। इसलिए सारे के सारे पर्सनलाइज कोर्स से अब जिस मूसू इशारे ने जो खत लिखा है उसने लफ्ज इस्तेमाल किया है बेशर्मी का, कि ये बंदा बेशर्मी की हद तक नीचे गिरा है अपने साथी जजेस को जो है वो स्कोर सेटल करने के लिए। हत्ता कि आप अंदाजा करें इस मुल्क में मैंने कभी नहीं देखा कि जजेस ये कह रहे हैं कि ये जो मेजॉरिटी जजमेंट है ये इम्प्लीमेंटेबल नहीं, इसको नाफिज अमल नहीं किया जा सकता। इसी तरह एक और जज हैं उनका जस्टिस मीनुद्दीन, उन्होंने भी कहा कि इलेक्शन कमीशन इसको अमल दरामद न करे। ये सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा, मेजॉरिटी का फैसला होगा अंडर आर्टिकल 190 और बाकी भी आर्टिकल्स हैं, वो हर एक स्टेट इंस्टीट्यूशन के ऊपर बाइंडिंग है। और हुकूमत ने सिंपल मेजॉरिटी से एक लॉ लेके आया, एक डेटर्स क्रिएट किया कि देखें अगर आप हमें मौलाना फजल रहमान साहब को कहा अगर आप हमें वोट नहीं डालेंगे तो हम सारी सीटें जो है इलेक्शन कमीशन के जरिए 2 नंबर तरीके से छीनेंगे और अपनी मर्जी से सारी अमेंडमेंट्स करेंगे। फजल रहमान साहब ने भी मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी जाती की है, उनको रजिस्ट करना चाहिए। ये जो मुफाहमत की पॉलिसी उन्होंने अडॉप्ट की है, अब हमें नजर आ रहा है कि ये आइन पाकिस्तान को कमजोर कर दिया गया, जैसे काजी फायज ईसा ने किया। फजल रहमान साहब ठीक है, वो उनकी रिकंसिलिएशन की टोन है, उन्होंने जो सूद के खिलाफ एक अमेंडमेंट जो है करवा ली, बहुत अच्छी बात है, लेकिन सूद के ऊपर ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन मौजूद है। मुझे खदशा है कि उसको भी इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वो खुद कहते रहे हैं कि इस असेंबली की कोई कानूनी हैसियत नहीं है, बिकॉज इट इज ए बाय प्रोडक्ट ऑफ ए फोर्ज्ड एंड रिग्ड इलेक्शन। तो जब इस असेंबली की एक कानूनी हैसियत नहीं है, उनके अपना ही स्टांस रहा है, तो फिर वो प्रैग्मेटिकली चले गए दूसरी तरफ। और पीटीआई को उन्होंने तसल्ली दी कि देखिए मैंने मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जजमेंट नहीं आने दी, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की वो प्रोविजंस नहीं आने दी। लेकिन मुझे जिस चीज़ का खदशा ये है कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो किसी न किसी शक्ल में बाहर निकलेंगे, एंड दैट डज नॉट अबोड वेल फॉर द सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान, फॉर आवर नेशन। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। हमने आज कुछ बातचीत की पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम जिसको अदालतों में चैलेंज किया जा रहा है, और इस तरमीम में जो नुकात पेश किए गए हैं उनमें कुछ तरमीम के लिए या उनको वापस लेने के हवाले से मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स की जानिब से ये इजहार किया जा रहा है कि इस तरमीम को वापस लिया जाए। और इस तरमीम के बाद क्या तब्दीली नज़र आ रही है पाकिस्तान की सियासी माहौल में और अपोजिशन पर इसके क्या असरात मुरतब होते नजर आ रहे हैं, तमाम तर मौज़ूआत पर हमने कुछ गुफ्तगू की। आज के इस प्रोग्राम के लिए इतना ही। अगले हफ्ते एक और मौजू के साथ हाजिर होंगे। प्रोग्राम टीम के साथ समीर नवाज को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने